ईरानी मुज़ाकरात कार संजीदा हो जाएं इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, अमरीकी सदर की जानिब से ये कहा गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर यह बयान जारी किया है। अमरीकी सदर का कहना है कि ईरान हमसे मुआहिदा करने के लिए मिन्नतें कर रहा है। ईरानी मुज़ाकरात कार बहुत मुख्तलिफ और अजीब हैं। ईरानी मुज़ाकरात कार संजीदा हो जाएं इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की जनीवा में बानी पीटीआई के बेटों और जुल्फी बुखारी की आरिफ अजाकिया से मुलाकात पर तनकीद। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अता तारड़ ने कहा कि जहां भारत हमारी कामयाबियों से शदीद परेशान है, वहीं जनीवा इजलास में भी गैर मामूली सूरत-ए-हाल देखने में आई। पीटीआई वाले आरिफ अजाकिया जैसे लोगों से मिलकर साजिश करते हैं। वज़ीर इत्तलात ने यह भी वाज़ेह किया कि ऐसे ओछे हथकंडे पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। बहुत अफसोसनाक एक डेवलपमेंट जनीवा में हुई। आरिफ अजाकिया से जुल्फी बुखारी मीटिंग कराता है, जो प्रो इंडिया एक गद्दार है जो बाहर रहता है और पाकिस्तान के खिलाफ दिन रात कैंपेन करता है, और फिर नसीम बलोच के साथ एक जगह बैठ के पूरी कैंपेन चलाते हैं। तो ये इनकी पार्टी का एक वतीरा है। आपको शर्म भी नहीं आती ये बातें करते हुए कि आप मुल्क के खिलाफ कैंपेन चलाएंगे? शेम ऑन यू। आपके ऐसे ओछे हथकंडे भोंडी हरकतें पाकिस्तान को नुकसान तो नहीं पहुंचा सकती, मगर आपका मकरू और कभी चेहरा पूरी दुनिया देख रही है। बानी के बेटों का हक है कि अपने वालिद की रिहाई के लिए हर फोरम पर आवाज़ उठाएं। वो गैर सियासी हैं, उन्होंने कभी पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं की। बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू, कहा किसी राह चलते शख्स से मुलाकात करने में कोई हर्ज नहीं। हमेशा कहा रिहाई के लिए किसी बैरूनी कुव्वत की मदद की ज़रूरत नहीं। वज़ीर इत्तलात के इल्ज़ामात की मज़म्मत करते हैं। पीटीआई और फैमिली बानी की रिहाई के लिए कोशिशें करते रहेंगे। हमने हमेशा से कहा है कि हमें किसी बैरूनी कुव्वत की मदद की हम मुंतजिर नहीं है, लेकिन उनके बेटों का जो 3 साल से बाप से नहीं मिले हैं, उनको मिलने की इजाजत नहीं है, उनको बात करने की इजाजत नहीं दे रही, खान साहब से फैमिली की मुलाकात की इजाजत नहीं होती। ऐसी सूरत हाल में उनका बिल्कुल हक है कि वो जहां भी हो सके अपने वालिद साहब के लिए आवाज उठाएं। वो गैर सियासी हैं और अपने वालिद साहब की जेल के खिलाफ कोशिश कर रहे हैं। अगर राह चलते कोई बंदा मिलता है तो इसमें क्या हर्ज है? उन्होंने किसके खिलाफ लिए? खान साहब के बेटों ने कभी भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई जिक्र नहीं किया है। पीटीआई, इमरान खान साहब की फैमिली, बुशरा बीबी की फैमिली, खान साहब की फैमिली हमेशा से हैं और हर कोशिश करते रहेंगे, आईन और कानून के मुताबिक खान साहब की रिलीज के लिए कोशिश करते रहेंगे। ऐसे क्रिटिकल स्टेज पे इसको मुतनाज़ा बनाया, और जिस वक्त कौम को जहदी की जरूरत है और मुल्क के और खित्ते के हालात बहुत खराब है, इसी में ऐसे लब लहजा इस्तेमाल करना, इल्जामात लगाना, इसकी मैं शदीद मजम्मत करता हूँ। ये कौमी यकजहती के लिए और इस वक्त कौम की जो हालत है इसमें मजीद दरार डालने के मुतरादिफ है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कहना है कि अमन मुज़ाकरात के हवाले से गैर ज़रूरी क़यास आराइयाँ की जा रही हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान के ज़रिए बिलवास्ता मुज़ाकरात पैगामात के तबादले जारी हैं। अमरीका ने 15 नुकात शेयर किए हैं जिन पर ईरान गौर कर रहा है। इसहाक डार ने मज़ीद कहा कि तुर्की, मिस्र समेत दीगर भी इस इक़दाम में अपनी हिमायत फराहम कर रहे हैं। पाकिस्तान अमन के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया भर में इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए कोशिश जारी रखे हुए है। मुज़ाकरात और सिफारतकारी ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। तो इसहाक डार यानी कि नायब वज़ीर आज़म का यह कहना है कि अमन मुज़ाकरात के हवाले से गैर ज़रूरी क़यास आराइयाँ की जा रही हैं और पाकिस्तान के ज़रिए बिलवास्ता मुज़ाकरात पैगामात के तबादले जारी हैं, जबकि अमरीका ने 15 नुकात शेयर किए हैं जिन पर ईरान गौर भी कर रहा है। जबकि आलमी ताकतों की पाकिस्तान से मुशावरत, भारत ख्वासबाख्ता हो गया। भारतीय सिफारतकारी में नाकामी पर जयशंकर आपे से बाहर हो गया। नाकामी छुपाने के लिए भारतीय वजीर खारजा गलीज गुफ्तगू पर उतर आए। आला सतह के सिफारती इजलास में जयशंकर के तौहीन आमेज जुमले। अमरीका ईरान सालसी में भारत को बाहर रखने पर जयशंकर हिफ़्फ़त मिटाने की कोशिश कर रहे हैं। भारतीय वजीर खारजा के माथे पर पहले ही ज़्यादती और समाजी बुराइयों का कलंक लगा है। तौहीन आमेज जुबान भारतीय वजीर खारजा पॉलिसी की नाकामी से तवज्जो हटाने की कोशिश है। गलीज जुमलों का इस्तेमाल भारत की शदीद सिफारती मायूसी और इखलाकी दवालियापन का खुला एतराफ़ है। पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने का भारत का ख्वाब चकनाचूर हो गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई। मशरक़ वस्ता में कशीदगी ख़त्म कराने के लिए सालिसी पर गुफ्तगू हुई। मुल्की अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐवान सदर में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद थे।
ذرائع کے مطابق صدر مملکت کو خطے کی بدلتی صورتحال اور ثالثی پر بریفنگ دی گئی۔ اہم ملاقات میں ملکی سلامتی، معیشت اور سیاسی صورتحال پر بھی مشاورت ہوئی۔ اور امریکہ نے 2 ایرانی رہنماؤں کو عارضی طور پر ٹارگٹ لسٹ سے ہٹا دیا۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کا دعویٰ، ایرانی رہنماؤں میں وزیر خارجہ عباس عراقچی اور اسپیکر محمد باقر کالباف شامل ہیں۔ امریکی اخبار کے مطابق عباس عراقچی اور محمد باقر کالباف کا نام 5 روز کے لیے ٹارگٹ لسٹ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے یہ اقدام اعلیٰ سطح مذاکرات کی راہ ہموار کرنے کے لیے کیا۔ ترکی، پاکستان اور مصر جنگ بندی کی کوشش کر رہے ہیں۔ رائٹرز کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ اور اسپیکر محمد باقر کالباف کا نام پاکستان کی درخواست پر ہٹ لسٹ سے نکالا گیا۔ پاکستان نے امریکہ سے کہا اگر دونوں رہنماؤں کو نشانہ بنایا تو بات کرنے کے لیے کوئی رہنما نہیں بچے گا۔ امریکہ نے اسرائیلی حکام سے کہا کہ وہ پیچھے ہٹ جائے اور رہنماؤں کو نشانہ بنانے سے گریز کرے۔ اور واشنگٹن پوسٹ نے امریکہ کی جنگ ختم کرنے کی نئی تجاویز جاری کر دی ہیں۔ ایران سے تمام افزودہ یورینیم ہٹانے اور تمام مطالبات ماننے کی تجویز سامنے آئی۔ بیلسٹک میزائل پر سخت پابندیاں لگانے کی شرط بھی رکھی گئی ہے۔ امریکی اخبار کے مطابق تہران اگر مطالبات مان لے تو پابندیوں میں بڑی نرمی ہو سکتی ہے۔ اور امریکی اہلکاروں کا موقف ہے کہ پاکستان میں مذاکرات کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے امریکی نائب صدر جے ڈی وینس میٹنگ کے لیے اسلام آباد جائیں۔ سی این این ایران امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوششوں کے حوالے سے نئی تفصیلات سامنے لے آیا۔ رپورٹ کے مطابق سیز فائر مذاکرات کے لیے ترکی کا آپشن بھی موجود ہے۔ مذاکرات کے لیے امریکہ 1 ماہ کی جنگ بندی کروا سکتا ہے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی سفیر کی ملاقات ہوئی۔ علاقائی کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو اجاگر کیا۔ باہمی دلچسپی کے امور میں چینی قیادت کے ساتھ قریبی رابطے جاری رکھنے پر بھی زور دیا گیا۔ ملاقات کے دوران علاقائی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نے زراعت، صنعتی تعاون اور بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کو ترجیحی قرار دیا۔ سی پیک 2 کو آگے بڑھانے کے قومی عزم کا اعادہ بھی کیا۔ چینی سفیر نے معاشی استحکام کے لیے پاکستان کی اصلاحات کو سراہا۔ تجارت اور سرمایہ کاری کے حوالے سے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی ملاقات۔ وزیر مواصلات کا ایران کے سپریم لیڈر سمیت دیگر افراد کی شہادت اور مالی نقصان پر اظہار افسوس۔ کہا حالیہ جنگ کے دوران ایران نے جرأت اور حوصلے کی نئی مثال قائم کی۔ ایرانی سفیر نے غیر متزلزل حمایت پر پاکستانی قیادت اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ کہا پہلے کی طرح اس بار بھی فتح ایران کی ہوگی۔ اسلام آباد سے شکیل احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم نے خطے کی موجودہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ تجارت سمیت مختلف شعبوں میں پاک ایران تعلقات کے فروغ پر بھی گفتگو۔ عبدالعلیم خان نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت اور دیگر جانی و مالی نقصان پر اظہار افسوس کیا۔ عبدالعلیم خان نے کہا گزشتہ 26 دنوں میں ایران نے جرأت اور حوصلے کی نئی مثال قائم کی۔ پاکستانی قوم ایران اور ایرانی عوام کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ ساری مسلم امہ کے دل ایران کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ وزیر مواصلات نے مستقبل میں ایرانی قیادت کے لیے نیک خواہشات کا پیغام بھی بھجوایا۔ ایرانی سفیر نے وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی جانب سے تعزیتی پیغام بھیجنے کا حوالہ دیتے ہوئے شکریہ ادا کیا۔ کہا عظیم پاکستانی قیادت اور قوم کے شکر گزار ہیں۔ پہلے کی طرح اس بار بھی فتح ایران کو ہی نصیب ہوگی۔ ملاقات میں پاک ایران تعلقات کو مزید مضبوط بنانے اور باہمی رابطوں کے فروغ پر اتفاق کیا گیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران تنازع کا پرامن حل چاہتے ہیں۔ ان کے مطابق ایران کے معاملے پر تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ چینی وزارت خارجہ کے مطابق ایران تنازع کا پرامن حل چاہتے ہیں، جبکہ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا یہ بتانا ہے کہ ایران کے معاملے پر تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔